बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी चहारम। सबक नंबर 12.2 हुकूक व फ़राइज़, यानी 12वें सबक का दूसरा हिस्सा। और आज आप इसमें सीखेंगे अपने छोटे बहन भाइयों को ख़त लिख सकें। सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है। या अय्युहन्नास इत्तकू रब्बकुम, ए लोगो अपने रब से डरो। बेशक हमें अगर अल्लाह का खौफ हमारे दिल में हो, हम अल्लाह से डरें, तो हमें दुनिया में और किसी चीज़ से डरने की ना तो ज़रूरत है और ना हमें डर लगता है, क्योंकि हम जानते हैं कि अल्लाह ताला ही वाहिद वो हस्ती है, अल्लाह ही की वो ज़ात है। अगर हम जिससे डर रहे हैं, उसका खौफ हमारे दिल में है, हम अपने ठीक काम कर रहे हैं, उसके हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो फिर हमें दुनिया में किसी दुनियावी चीज़ से डर लगने की या डरने की ज़रूरत नहीं है। दोहराई कीजिए हमेशा की तरह। अस्पताल में अमूमी तौर पर कौन कौन सी हिदायत लिखी होती हैं? हमने इसकी कल मश्क जमात में भी की। बहुत सी हिदायत आपने एक दूसरे को बताई कि कौन सी हिदायत किस जगह पे दर्ज होती हैं। इसी को मद्देनजर रखिए और बताइए कि अस्पताल में आपने अमूमन कौन सी हिदायत देखते हैं जो दर्ज होती हैं। तो वीडियो को रोक के पहले ये दोहराई कर लीजिए, उसके बाद हम अपने आज के सबक पे काम शुरू करेंगे। जी, दोहराई तो आपने कर ली होगी। पढ़ने से पहले की सरगर्मी देखते हैं कि जब आप किसी से मोबाइल फोन पर बात करते हैं तो बात कैसे शुरू करते हैं। अच्छा, ये एक दिलचस्प सरगर्मी है। आप गैर इरादी तौर पे जब बात करना शुरू करते हैं तो आपका क्या अंदाज होता है, लेकिन आप आमतौर पे देखते हैं जब मोबाइल फोन पे आपके किसी दोस्त का फोन आता है, आपकी खाला, मामू, फुफ्फो का फोन आता है, तो आपका क्या अंदाज होता है, बात कैसे शुरू करते हैं? इस सवाल का जवाब हर बच्चे ने देना है, क्योंकि ये वो वक्त है कि जब हर बच्चा ही फोन इस्तेमाल करता है, बात करता है। तो आप वीडियो को रोक लीजिए यहीं पे और इस सवाल का जवाब हर बच्चा फर्दन फर्दन दे। जी, आपने सबने बताया, शाबाश। आज आप खत लिखना सीखेंगे और उसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि खत लिखने के लिए ऐसी कौन कौन सी जरूरी हिदायत हैं जिन पर अमल करना जरूरी है। ठीक है, खत होता क्या है? जब हम एक दूसरे के पास होते हैं तो बराह रास्त बातचीत कर लेते हैं, यानी आमने सामने बैठकर बातचीत कर लेते हैं। ठीक है, लेकिन जब हम एक दूसरे से दूर हों तो ऐसा मुमकिन नहीं रहता। इस सूरत में दूसरे तक लिखकर अपनी बात पहुंचाने का नाम खत है। जब आप एक दूसरे से दूर होते हैं, आपने कोई पैगाम पहुंचाना हो, कोई चीज भेजनी हो, अपने दिल की कोई बात करनी हो, कोई मशवरा देना हो, तो आप उसको लिखकर जब अपनी बात पहुंचाएंगे तो उसको हम खत का नाम देंगे। ठीक है, खत को मकतूब भी कहते हैं। खत का दूसरा नाम क्या है? मकतूब। खत लिखने वाले को कातिब कहते हैं। क्या कहा जाता है? कातिब। जी, और जिसे खत लिखा जाए उसे मकतूब इलैह कहते हैं। खत हो गया मकतूब, खत लिखने वाला कातिब, और जिसे खत लिखा जाए वो मकतूब इलैह। ठीक है, अब सबसे पहले आपने क्या करना है? सबसे पहले कागज के दाएं कोने में उस जगह का नाम और पता लिखें जहां से आप खत लिख रहे हैं। अगर आप इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं तो आपने उसका नाम लिखना है, लाहौर में है, फैसलाबाद में है, मुजफ्फराबाद में, जिस जगह। अगर आप कमरा जमात में तो वहां पे कमरा जमात लिखें। इम्तहान में खत आता है तो आप उसको कमरा इम्तहान लिखें, क्योंकि आपकी मौजूदा जगह तो वही है ना। तो आपने सबसे पहले कागज के दाएं कोने में उस जगह का नाम और पता लिखना है जहां से आप खत लिख रहे हो। जैसे मोहम्मद नगर लाहौर, मैंने आपको वजाहत कर दी। आप कमरा जमात में खत लिखेंगे तो कमरा जमात लिखेंगे। आपके इम्तहान में अगर खत लिखने का सवाल आता है तो आप वहां पे कमरा इम्तहान लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद इससे अगली सतर में पते के बिल्कुल नीचे इस तरह खत लिखने की तारीख लिखें, 10 जनवरी। फिर उसके बाद आपने ये वाली अलामत जो आपकी अलामत सख्ता होती है ये लगानी है और अलामत वक्फा लगाएंगे, और फिर हम 2022 या जो भी साल होगा वो लिखेंगे। अब मकतूब इलैह से मुनासिब अल्फाज में मुखातिब हो। जिन अल्फाज से मकतूब इलैह यानी जिसको खत लिख रहे हैं उससे मुखातिब होते हैं, उन्हें अलकाब कहते हैं। उनको क्या कहा जाता है? अलकाब, यानी जिस लक़ब से आप उसको पुकारे। और अलकाब हमेशा मर्तबे और उम्र के मुताबिक ही दिए जाते हैं, ये खत की खसूसियत होती है। ठीक है, अलकाब मकतूब इलैह के रिश्ते या ताल्लुक को पेश नजर रखकर लिखे जाते हैं। मसलन, मेरे प्यारे अब्बा जान, मेरी प्यारी वालिदा साहिबा या अम्मी जान, मेरे प्यारे चचा जान, मेरी प्यारी खाला जान, और मेरी प्यारी बहन, मेरे प्यारे दोस्त, वगैरह वगैरह। अब सहेली या दोस्त के नाम को भी अलकाब में लिखा जा सकता है। मसलन,
میری پیاری ایمن اور میرے پیارے متین. حفظ مراتب کا خاص طور پر خیال رکھا جاتا ہے خط لکھنے میں, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ اس سے اگلی سطر میں آداب لکھیں, مثلا السلام علیکم, آداب, زیادہ آداب, تسلیم, تسلیمات, سلام مسنون یا دعا. ان میں سے آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں, کہیں بھی لکھ سکتے ہیں. پھر آپ نے اس کے بعد لکھنا ہے, اس کے بعد خط کا مضمون شروع کریں. آپ جو کچھ مکتوب الیہ یعنی جس کو خط لکھ رہے ہیں اس سے کہنا چاہتے ہیں اس کو سادہ اور عام فہم الفاظ میں لکھ دیں, یعنی آپ کے الفاظ اس طرح کے ہوں کہ اس کو سمجھ آ جائے پڑھنے والے کو. خط میں پرتکلف انداز اختیار نہ کریں کیونکہ خط کو آدھی ملاقات کہا جاتا ہے, تو آپ جسے خط لکھ رہے ہیں وہ ایسا محسوس کریں کہ جیسا آپ اس کے سامنے بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. نہ ہی پرتکلف اور نامانوس الفاظ کا استعمال کریں. غیر ضروری اشعار وغیرہ کا استعمال بھی نہیں کیا جاتا اور صرف مطلب کی ضروری باتیں لکھیں, غیر ضروری باتوں سے گریز کریں. خط میں کوئی ایسی بات نہ لکھیں جو بے مقصد اور غلط ہو. کوئی ایسی بات بھی نہ لکھیں جسے پڑھ کر مکتوب الیہ کی دل آزاری ہو, یعنی اس کا دل خفا ہو اور اس کے دل میں کوئی غلط فہمی پیدا ہو. جب خط کا مضمون ختم ہو جائے تو کوئی دعائیہ کلمہ لکھیں, مثلا والسلام وغیرہ. اس کے بعد بائیں طرف مکتوب الیہ کے رشتے, تعلق, مقام اور مرتبے کے مطابق الفاظ لکھ کر نیچے اپنا نام لکھ دیں, مثلا آپ کا پیارا بیٹا خالد. ان ہدایات کے مطابق خط کا خاکہ کچھ اس طرح سے بنے گا. جہاں پہ آپ موجود ہیں آپ نے اس جگہ کا نام لکھا لاہور, جیسے ریواز گارڈن لاہور, 13 جون 2022, پیارے ابو جان. اس کے بعد یہ والی آپ کی علامت آ جائے گی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر نیچے اس لائن کو چھوڑ کے, اس سطر کو چھوڑ کے یہاں سے آپ نے خط کا مضمون شروع کر دیا. مضمون جہاں پہ ختم ہوا پھر والسلام, نئی لائن پر آپ کا پیارا بیٹا اور محمد حسن الرحمان, ٹھیک ہے. خط لکھنا, خط میں لکھنے کی ہدایات آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوں گی. اب آپ جلدی سے بتائیے کہ خط لکھنے کے لیے کن کن ہدایات پر عمل کرنا چاہیے. آپ ان میں سے کم از کم 2 سے 3 ہدایات ابھی اس وقت ضرور لکھیے. ویڈیو کو روک کے انفرادی سرگرمی کریں تاکہ ہم کام کو اگلے حصے میں جاری رکھ سکیں. جی آپ سب نے اپنی انفرادی سرگرمی کر لی. ہماری گروہی سرگرمی ہوگی کہ جوڑیوں میں تقسیم ہو جائیں اور ایک دوسرے کو بتائیں کہ آپ کسے خط لکھنا چاہتے ہیں اور خط میں کیا کیا لکھیں گے. کیا آپ تصور کریں کہ آپ کسی دوست کو لکھنا چاہ رہے ہیں, اپنے کسی خالہ کے بیٹے, خالہ کی بیٹی کو لکھنا چاہ رہے ہیں, امی کو لکھنا ہے, ابو کو لکھنا ہے, کسے لکھنا ہے اور اس میں کیا کیا باتیں آپ لکھنا چاہ رہے ہیں. تو ویڈیو کو روک کے یہ سرگرمی کریں. گروہی سرگرمی کے بعد مشق کا سوال نمبر 11 ہے ہمارے پاس. اپنے چھوٹے بھائی کو خط لکھیں اور اسے موسم گرما کی تعطیلات کے دوران میں غیر نصابی کتب پڑھنے کا مشورہ دیں, یعنی وہ کتابیں جو اس کی جماعت کا حصہ نہیں ہیں بلکہ اس کے علاوہ ہیں. وہ کوئی کہانیوں کی کتابیں ہو سکتی ہیں, رسالے ہو سکتے ہیں, جو اس کو پسند ہے, جو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا چھوٹا بھائی پڑھے, آپ اس کو وہ مشورہ دیں. سوال نمبر 10 ہے درست جواب کا انتخاب کرتے ہوئے متعلقہ دائرے کو کالے یا نیلے قلم سے بھریں. اس میں ایک دوسرے تک لکھ کر اپنی بات پہنچانے کا نام کیا ہے. مختلف جوابات دیے گئے, درست جواب کا آپ نے انتخاب کرنا ہے. یہ مکمل سوال آپ نے ابھی جماعت میں کتاب پر حل کرنا ہے اور گھر کا کام ہے آپ کے پاس اپنے چچا زاد بھائی یا دوست کو اپنی مصروفیات سے متعلق خط لکھیں اور والد کے ہمراہ ڈاک خانے جائیں. یہ عملاً کرنے کا کام بھی ہے. آپ نے حقیقت میں ایک خط لکھنا ہے, پھر اپنے والد صاحب کے ساتھ ڈاک خانے جائیں اور تحریر شدہ ہدایات پڑھ کر عمل کریں. ورک شیٹ ہے آپ کے لیے, اپنے دوست کے نام خط لکھیں جس میں اسے چھٹیوں میں اپنے گھر آنے کی دعوت دیں. یہ ہمارا آج کا کام تھا, خط لکھنا. خط لکھنے کے لیے جو ہدایات ہیں, جو طریقہ ہے وہ آپ نے سیکھا, خط لکھنے کی مشق کی. کل اس سبق کو آپ اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.